अस्सलाम वालेकुम। मुस्लिम लीग नून की कारकुनान क़ज़ा व क़दर से फरमाइश है कि आइंदा इंतखाबात में से कौमी असम्बली की बराह रास्त इंतखाबात के जरिए पुर होने वाली 266 में से कम अज कम 130 नशिस्तें मिल जानी चाहिए। इंतखाबी हलकों में हालात कुछ भी हों, मकबूलियत हो ना हो, उम्मीदवार इंतखाबी मुहिम चलाने के काबिल हों ना हो, बस इसे 8 फरवरी के बाद इलेक्शन कमीशन का वो कागज चाहिए जिसमें उन उम्मीदवारों की कामयाबी का ऐलान कर दिया जाए जिनकी फहरिस्त पहले से ही तैयार पड़ी है। इसमें एक आध का रद्दोबदल हो तो हो, वरना कौमी असम्बली में पूरे 130 मन पसंद अरकान चाहिए। 133 या 34 का तकल्लुफ इसलिए नहीं ताकि ऐसा लगे कि वाकई लोगों ने वोट दिया है, वरना यके अज ख्वाजगान मुस्लिम लीग नून ने तो 2/3 अक्सरियत की फरमाइश भी हंसते हंसते गोश गुजार कर दी। मुस्लिम लीग नून के बनाए हुए नक्शे के मुताबिक सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी, बलूचिस्तान भी चाहे तो वही चलाए, खैबर पख्तूनख्वा और मौलाना फजल रहमान और जनाब परवेज खटक के सुपुर्द कर दिया जाए। अलबत्ता पंजाब और विफाक में हुकूमत सिर्फ उसी को चाहिए और पूरी चाहिए। इस मामले में कोई एच पेच या उज़र काबिल कबूल नहीं। मोहतरम जहांगीर खान तरीन की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से किसी किस्म की सीट एडजस्टमेंट दरअसल इसीलिए अटकी हुई है कि इनको मिलने वाली नशिस्तें मुस्लिम लीग नून की 130 नशिस्तों के बाद आएंगी। मरकज और पंजाब में मतलूबा हदफ के हुसूल का यकीन हो जाए तो फिर इस्तेहकाम वालों से भी नरमी का मामला होगा। इसके अलावा लाड से बल्कि इठला कर उम्मीद नाज का ये मान भी है कि इमरान खान को इलेक्शन से पहले पहले किसी न किसी बहाने मुजरिम ठहरा दिया जाए ताकि नई हुकूमत को किसी फौरी खतरे का सामना न करना पड़े। जब पांव जम जाएंगे तो फिर अपील दलील का बंदोबस्त भी हो जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग नून का जो हो सो हो, मगर उन्हें सिंध में वो आजादी चाहिए जो सिर्फ ख्वाब में ही मिला करती है। सूबे की हुकूमत तो उनका ख्याल है उन्हें मिल ही जाएगी। बलूचिस्तान में भी उन्होंने मुनासिब सा खेल जमा लिया है, बस MQM का बारीक सा कांटा है जिसकी खलिश नहीं जाती। पंजाब में किसको क्या मिलेगा, मरकज की बिसात पर कौन आमने सामने होगा, इसकी फिक्र उन्हें फिलहाल नहीं। उन्हें बस वो आजादी चाहिए जिसके बाद वो सिंध की कौमी असम्बली की नशिस्तों में से बेशतर अपने नाम कर लेंगे। बाकी कुछ यानी एक आध MQM को और एक आध GDA को। कौमी असम्बली में 60 अरकान पीपल्स पार्टी के मुल्क भर से पहुंचेंगे, बात कुछ से कुछ हो जाएगी। अपोजिशन में बैठना पड़ा तो हुकूमत के मजे होंगे और हुकूमत में चले गए तो पोबारा। हजरत मौलाना फजल रहमान ने हल जज़ाइल एहसानी इल्लल एहसान से यह हुक्म निकाला है कि उनकी बेमिसल खिदमात के बदले में उन्हें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और मरकज में उनके इत्मीनान के मुताबिक हिस्सा मिलना जरूरी है। वो खैबर पख्तूनख्वा के चपली कबाब में जनाब परवेज खटक की तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन की हड्डी भी कबूल करने के लिए तैयार हैं, बशर्ते के वजीर आला की मसनद पर उन्हीं का नामजद शख्स बिठाया जाए। हाँ जनाब भी वोट इकट्ठे करने का बोझ कारकुनान क़ज़ा व क़दर पर ही डालना चाहते हैं, इसीलिए इंतखाबी मुहिम की मुश्किलात का बार बार जिक्र आता है। बिलाशुबा इलेक्शन मुहिम के लिए खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी इलाके कुछ नामसाइद हैं, लेकिन असल मसला वोटर का है जो अब मौलाना की फिक्ही बसीरत की दाद देने के लिए तैयार है, न ये मानता है कि PDM की 16 माही हुकूमत सियासत की बजाय रियासत बचाने के लिए अदम से वजूद में आई थी। ये हालात का जबर ही है कि एहतियातन ही सही जनाब मौलाना को इस इलेक्शन में बलूचिस्तान की एक नशिस्त से भी कागजात नामजदगी जमा कराने पड़े। इस तरह कौमी असम्बली पहुंचने का रास्ता जिस हद तक मुमकिन हो हमवार हो जाएगा। मुस्लिम लीग नून की फरमाइश, पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश और मौलाना फजल रहमान के तकाजों का पस मंजर यह है कि बस इन्हीं अरकान सलासा की वजह से तो इमरान खान काबू में है, वरना अब तक सब कुछ तहोबाला हो चुका होता। ये तीनों सियासी जमातें पाकिस्तान में खुद को दस्तूर की अलमबरदार कहलाया करती थी, मगर दस्तूर के रास्ते में रुकावटें खड़ी करने की खिदमत सरंजाम देकर अब मुआवजे की तलब कर रहे हैं। हैरत की बात है कि पाकिस्तान के जीरक तरीन सियासतदान ये भूल गए कि इन्हें मिलने वाली 16 माह की हुकूमत में हिसाब बेबाक हो चुका। अब इनका किसी पर कुछ नहीं निकलता। इन्हें जो कुछ मिलना है वो रियायत तो हो सकती है, इस्तेहकाक नहीं। चंद दिन पहले की बात जुदा थी, अब
رعایت بھی بس اتنی کہ جناب نواز شریف کو قانونی طور پر اس جگہ لا کر کھڑا کر دیا جائے جہاں وہ 2017 میں نااہل ہونے سے پہلے تھے۔ حضرت مولانا ایک بار پھر کسی نہ کسی طرح اسمبلی پہنچ جائیں اور پیپلز پارٹی ایک بار پھر سندھ کی حکومت حاصل کر لے۔ اس کے علاوہ ان کا جو بھی دعویٰ ہے وہ پرائے مال پر دعوے جیسا ہے۔ یہ نکتہ ہر اس شخص پر آشکار ہے جو پاکستانی سیاست پر راہ چلتے تماشائی جیسی نظر ہی ڈالتا رہتا ہے۔ میرا خوف میری صحافت پر غالب رہتا ہے، ورنہ کچھ تفصیل سے عرض کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان پر تنے آسمان پر ملت کے مقدر کے سبھی ستارے اپنے اپنے اصل مقام کی طرف حرکت کرتے ہوئے دکھائی دینے لگے۔ یہ خبر ستارہ شناسوں نے مسلم لیگ نون کو بھی دی ہوگی، ورنہ اسے کیا پڑی تھی کہ سائفر کیس میں عمران خان کی سپریم کورٹ سے ضمانت پر اوپر سے نیچے تک احتجاجی بیانات داغنے لگے۔ 130 نشستوں کی فرمائش سن کر جیسے آپ کو ہنسی آتی ہوگی، بالکل اسی طرح آپ سبھی کو آتی ہے۔ 2/3 کی بات پر تو باقاعدہ کہے لگتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا وقار سبھی کو ملحوظ رہتا ہے، اس لیے دعا ہے کہ وہ آئندہ اسمبلی میں تشریف فرما ہوں اور ایک بزرگ کی طرح اپنا کردار ادا کرتے رہیں۔ ملک کی صدارت والا معاملہ فی الحال دبائی سمجھا۔ پیپلز پارٹی نے جو کچھ 2018 میں حاصل کیا تھا، عوام اسے اب کچھ زیادہ دینے کے لیے تیار نہیں۔ ہاں، متحدہ قومی موومنٹ کا مقدر یاوری کر گیا تو الیکشن کمیشن اس کے لیے قومی اسمبلی کی 10 سے زیادہ نشستوں پر کامیابی کا اعلان کرے گا۔ مقدر کی یاوری سے ہی مشروط ہے کہ مسلم لیگ نون کے لیے جاری ہونے والا نوٹیفیکیشن 100 نشستوں سے یقینی طور پر کم ہوگا۔ پیپلز پارٹی کی کوشش، خواہش اور خود اعتمادی کی داد دینے کے لیے اس کے حصے میں 50 نشستوں والا کاغذ آئے گا۔ اور ہاں، خیبر پختونخوا کی حکومت مولانا سے دور جاتی ہوئی معلوم ہوتی ہے۔ اگر ستاروں کا چلن یہی رہا جو آج کل ہے تو جو کچھ میسر ہے وہ بھی نہیں ملے گا۔ سیاست کے پیچ و خم اس سے زیادہ کھولنے کا ارادہ مجھ میں نہیں، اس لیے تھوڑے کہے کو ہی زیادہ سمجھا جائے۔ سیاست کی دنیا بھی عجیب دنیا ہے۔ یہاں بات دل موہ لینے والے تصورات سے شروع ہوتی ہے اور تلخ حقائق پر ختم ہوتی ہے۔ مملکت خداداد میں جب سے الیکشن کا اعلان ہوا ہے، دلکش تصورات ہوا ہوتے جاتے ہیں اور تلخ حقائق اپنی مہیب شکل میں واضح ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تصور یہ تھا کہ اپریل 2022 کے بعد عمران خان کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا۔ حقیقت یہ ہے کہ ان کا نام لیے بغیر اب سیاست کی کوئی چول ٹھیک نہیں بیٹھتی۔ خواب یہ تھا کہ نواز شریف آئیں گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تعبیر یہ ہے کہ دنیا کی جمہوری تاریخ میں پہلی بار پاکستان میں الیکشن سروے پر پابندی لگوانا پڑی۔ خیال میں عوامی پذیرائی کے بے نظیر مظاہرے جھلملا رہے تھے، حقیقت جہلم کے اس 19 سالہ نوجوان نے بیان کر دی جو مجھے چند دن پہلے وہاں کے بازار میں ملا تھا۔ اس نے کہا میرا ووٹ تحریک انصاف کا ہے۔ میں نے پوچھا کیوں؟ بولا میری ماں اپنی بیماری کی وجہ سے زندگی کے دن گن رہی۔ اس نے کہا ہے کہ اگر 8 فروری تک زندہ رہی تو عمران خان کو ووٹ دلوانے کے لیے ضرور لے جانا۔ میں سن کر دنگ رہ گیا اور وہ اپنے موٹر سائیکل پر آگے بڑھ گیا۔ جہلم کے اس نوجوان جیسے ہزاروں لوگ یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے اکابر کے تصورات کچھ بھی ہوں، گلی محلے کی حقیقت عمران خان ہے۔ انہیں کوئی کتنا ہی تلخ سمجھے، اکثر عوام انہیں ایسا نہیں سمجھتے۔ شکریہ۔